अस्सलाम वालेकुम। सुनहरी राह में खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला की रहमतें आप सब पर बरसती रहें। पिछली वीडियो में मैंने टाइटल में लिखा था अपने माँ बाप की कदर करो। आज यही माँ बाप से कहना चाहूँगा कि अपने बच्चों की कदर करें, अपने बच्चों को अपना वक्त दीजिए, अपने बच्चों को अपना दोस्त बनाइए। तो आज मैं आपके लिए मौलाना तारिक जमील साहब का बयान लेकर आया हूँ। तो जितने भी नए देखने वाले हैं उनसे यही गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। तो चलें आज की वीडियो शुरू करते हैं। बच्चों को किस तरह डील किया। मैं रोज़ाना मेरे पास बच्चा गुस्ताख है, बच्चा नाफरमान है, बाप जी बच्चा अब सुनता नहीं है, बच्चा ये है, बच्चा वो है। एक नबी की हदीस सुन लो, बच्चे तुम्हारे गुलाम हैं। आप सब बाप बैठे हो, जितने आप टीचर बैठे हो अब सब बाप बैठे हो। जो मस्तूरात टीचर हैं वो भी माँ बैठी हैं, और असली बाप और माँ भी बैठे हुए। मेरे नबी ने फरमाया अकरिमु औलादकुम, अपने बच्चों को इज्जत दो, इज्जत दो। मेरे नबी कैसे इज्जत देते थे। हज़रत फातिमा घर में एंटर होती, और ये हज़रत फातिमा का आना कोई 8वें दिन नहीं होता था, घर के साथ घर था, 2-4 घर छोड़ के हज़रत फातिमा का घर था। हर दूसरे तीसरे दिन हज़रत फातिमा आती हैं। मेरे नबी चेयर पे बैठे हैं, ज़मीन पर बैठे हैं, चारपाई पर बैठे हैं, लेटे हुए हैं। जो ही फातिमा को देखते आप खड़े हो जाते। सुभान अल्लाह। कोई अपने बच्चों के लिए खड़े होते हैं। आप लोग क्लासरूम में आते हो तो आपके लिए बच्चे खड़े होते हैं, और मेरे नबी क्या, ये बच्चे आपकी औलाद हैं। मेरे नबी खड़े हो जाते, और वहीं नहीं खड़े रहते थे बल्कि तेजी से आगे बढ़ते थे, और जाकर हज़रत फातिमा का हाथ पकड़ लेते थे मुसाफिर के, और फिर देखो मुझे यूं बोसा लेते, फिर हाथ पकड़े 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 लेकर आते, पहले हज़रत फातिमा को बिठाते, फिर खुद बैठते थे। तो फिर क्या जन्नत की औरतों की सरदारी मिल गई। अपने ज़बान का बोल मीठा करो, अपने अखलाक अच्छे करो, अपना चेहरे को खूबसूरत करो। जो अल्लाह ने दे दिया, इसको मुस्कुराने से सजाओ। मुसलमान को मुस्कुरा के मिलना भी सदक़े का सवाब है। और इस मोबाइल ने तबाही फेर दी हमारा। बच्चा बात कर रहा है और अम्मा लगी हुई है ड्रामे देते, हाँ बताओ सुन रही हूँ, बको क्या बक रहे हो, सुन रही हूँ। देखो अल्लाह के वास्ते, ये फ़ोन है भाई, फ़ोन है, इसे ज़रूरत के लिए इस्तेमाल करो। इसको अपने लिए लानत मुसीबत ना बनाओ। एक खातून पेपर चेक कर रही थी, टीचर थी, तो चेक करते करते रोने लगी। तो उनके खामिन ने पूछा क्या हुआ, तो उन्होंने पेपर आगे कर दिया, ऊपर रोल नंबर डैश डैश डैश। तो उसमें था कि तुम क्या बनना चाहते हो, एक क्वेश्चन था, तुम क्या बनना चाहते हो। तो उस बच्चे ने यहाँ से शुरू किया, आई वॉन्ट टू बी ए स्मार्टफोन। यहाँ से उसने ये बात, छोटे बच्चों का पेपर, तो वो पढ़ा कि भाई मैं स्मार्टफोन बनना चाहता हूँ, चूँकि मेरे माँ बाप जितना फ़ोन को अहमियत देते हैं इतना मुझे अहमियत नहीं देते, तो मैं स्मार्टफोन बनना चाहता हूँ। तो उसके खामिन ने कहा तो इसमें तू क्यों रो रही। कहा तुम्हें पता है ये रोल नंबर किसका है। कहा नहीं। कहा ये तेरे मेरे बच्चे का है। मेरे नबी ने एक ज़िंदगी सिखाई। आप घर में आते थे मुस्कुराते हुए आते थे, इजहार मोहब्बत फरमाते थे। अरब के माहौल में बीवी से इजहार मोहब्बत ऐब था, और गर्लफ्रेंड बनाना एक फ़ख्र था। आप लोग इकट्ठे पढ़ते हो, इस लानत से बचो। बाइज़्ज़त आए हो, बाइज़्ज़त चले जाओ। अपनी शादियाँ माँ बाप की राय से करो, माँ बाप की दुआएं लेकर करो, अपने फ़ैसले खुद मत करो। ये क्या करें, अब बच्चे बच्चियाँ इकट्ठे पढ़ते हैं तो इस किस्म की लानतें चलेंगी तो सही, लेकिन मैं जितना बच सकते हो बच्चों बचो। अपने फ़ैसले माँ बाप के हवाले करो, अपने फ़ैसले माँ बाप के हवाले करो। चूँकि जितनी इश्क की शादियाँ होती हैं वो सारी ही नाकाम होती हैं। अरब के माहौल में इजहार इश्क बीवी का ऐब, और गर्लफ्रेंड के लिए अशार, इस कल्चर में भरे मजमे में एक आदमी पूछता है या रसूल अल्लाह
من احب الناس الیک، آپ کو سب سے زیادہ کس سے محبت ہے؟ تو اپنے نبی کی سنو. آپ نے زور سے فرمایا عائشہ سے. وہ ہل گیا، کہنے لگا ارے یہ کیا ہوا یا رسول اللہ، میرا مطلب یہ نہیں ہے، میرا مطلب ہے کہ مردوں میں کس سے زیادہ پیار ہے. تو آپ کو پتہ چل گیا، اس کی نبض پہ ہاتھ رکھ لیا کہ اس کو ہضم ہی نہیں ہوا کہ میں نے عائشہ کا نام لے دیا. اب آپ نے کہنا تھا ابو بکر سے، تو آپ نے کہا عائشہ کے ابا سے، عائشہ کے ابا سے. آپ اتنے کائنات کا بوجھ سر پہ اٹھا کے زندگی گزاری اور اپنے حسنین کے لیے روزانہ وقت نکالتے تھے. آپ کہتے ہو میں ریکٹر ہو گیا ہوں، میرے پاس ٹائم کوئی نہیں، میں پروفیسر ہو گیا ہوں، میرے پاس ٹائم ہی کوئی نہیں. تو کیا فائدہ ہے ٹائیاں لگانے کا؟ تمہارے لیے اپنے بچوں کے لیے ٹائم نہیں ہے تو تم کیا کر رہے ہو، جھک مار رہے ہو؟ میرے نبی سے زیادہ مصروف کوئی آئے گا؟ بولو، جواب دو، جواب دو زور سے. 7 بر اعظم کے انسان اور قیامت تک کے انسانوں کی ذمہ داری سر پر ہو، اور وہ روز بچوں کے لیے وقت نکالیں. این اللقا، میرے شرارتی بچے کدھر ہیں؟ روزانہ دوسرے تیسرے دن آپ حسنین کو ٹائم دیتے. اب کیسے ٹائم دیتے؟ دیکھو ان کے لیے ایسے آپ ان کے لیے ہاتھ بھی بچھا دیتے اور پاؤں کے گھٹنے بھی اٹھا دیتے. ہاتھ اور گھٹنے لیول کر کے کمر پورا جیسے سواری کا ہوتا ہے. آؤ بھائی بچوں اپنے اونٹ پہ چڑھ جاؤ. دونوں بچوں کو اوپر چڑھا کر کمرے میں چکر لگاتے، پھر کہتے تمہارا اونٹ کیسا ہے. پھر دونوں کو اتار کے زینب کو اوپر چڑھاتے، پھر کہتے اوپر سے آ گئے حضرت جابر. ایک دفعہ کہ حسنین اوپر چڑھے ہوئے تھے، بڑی عالی شان سواری ہے بھائی، بڑی عالی شان سواری ہے بھائی. تو میرے نبی نے نیچے سے کہا بڑے عالی شان سوار ہیں بھائی، بڑے عالی شان سوار ہیں بھائی. میرا سب سے بڑا سرمایہ میری اولاد ہے. میں نے اسے ٹائم نہ دیا، میں نے اسے یہ سب آپ کی اولاد بیٹھے ہوئے ہیں، سب آپ کی اولاد بیٹھے ہوئے ہیں. ٹیچر کا رتبہ بہت بلند اللہ نے بنایا ہے. میرے نبی ٹیچر بن کے آئے، بادشاہ بن کے نہیں آئے، حاکم بن کے نہیں آئے، تاجر بن کے نہیں آئے. میرے نبی معلم بن کر آئے. مقدس ترین نسبت، یہ سب آپ کی اولاد ہے. یہ اگر اچھے انسان بنتے ہیں، میرے 5 بچے ہیں، کتنا کو صدقہ جاریہ بنیں گے؟ آپ کے 10,000 بچے ہیں، اگر یہ ایک بچہ صحیح چلے، نیک بنے، آپ خود سے جو کتنا بڑا آپ نبیوں کے ساتھ اٹھائے جائیں گے. یہ اتنا عالی شان مرتبہ ہے انسانیت کے لیے، معلم بننا، ٹیچر بننا. لیکن پھر نبی کی زندگی پڑھو، نبی والے اخلاق پڑھو کہ میرے نبی نے کیسے زندگی، کیسے خوبصورت طریقے سے اپنی اگلی نسل کو سنبھالا. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئیں گی. تو صرف آخری بات یہ کہنا چاہوں گا کہ اپنے بچوں کو سمارٹ بنائیں، سمارٹ فون نہ بنائیں. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.